कहानी का उन्वान है जन्नत की बशारत। मुसन्नफ जनाब सज्जाद ज़हीर। मौलवी मोहम्मद दाऊद साहिब बरसों से एक मदरसे में दर्स देते हैं और अपनी जहानत के लिए मशहूर थे। इबादत गुजारी का ये आलम था कि माह मुबारक रमजान में रात की रात तलावत और नमाज खानी में गुजर जाती थी और उन्हें खबर तक न होती। दूसरे दिन जब दौरान दर्स में नींद का गलबा होता था तो तालिब इल्म समझते थे कि मौलाना पर कैफे रूहानी तारी है और खामोशी से उठकर चले जाते। रमजान का मुबारक महीना हर मुसलमान के लिए रहमत इलाही है, अलल खुसूस जब रमजान मई और जून के लंबे दिन और तपती हुई धूप के साथ साथ पड़े। जाहिर है कि इंसान जिस कदर ज्यादा तकलीफ बर्दाश्त करता है उसी कदर सवाब का मुस्तहिक होता है। इन शदीद गर्मी के दिनों में अल्लाह का हर नेक बंदा मिसल एक बिखरे हुए शेर के होता है जो राह खुदा में जिहाद करता हो। उसका खुश्क चेहरा और उसकी धंसी हुई आंखें पुकार पुकार कर कहती हैं कि ए वो ग्रोह जो ईमान नहीं लाते और ए वो बदनसीबो जिनके ईमान डगमगा रहे हैं, देखो हमारी सूरत देखो और शर्मिंदा हो। तुम्हारे दिलों पर, तुम्हारी समात पर और तुम्हारी बसारत पर अल्लाह पाक ने मोहर लगा दी है, मगर वो जिनके दिल खौफे खुदा से थर्रा रहे हैं इस तरह उसकी फर्मा बरदारी करते हैं। यूं तो माह मुबारक का हर दिन और हर रात इबादत के लिए है, मगर सबसे ज्यादा फजीलत शब कदर की है। इस रात को बारगाह खुदाबंदी के दरवाजे जाब्ते दुआ के लिए खोल दिए जाते हैं, गुनाहगारों की तौबा कबूल कर ली जाती है और मोमिनीन बेहद हिसाब सवाब लूटते हैं। खुश नसीब हैं वो बंदे जो इस शब मसूद को नमाज खानी और तलावत कुरान मजीद में बसर करते हैं। मौलवी दाऊद साहब कभी ऐसे अच्छे मौकों पर कोताही ना करते थे। इंसान हर हर लम्हा और साथ में नामालूम कितने गुनाहों का मुर्तकिब होता है। अच्छे बुरे हजारों ख्याल दिमाग से गुजरते हैं। क़यामत के हौलनाक दिन जब हर शख्स के गुनाह और सवाब तोले जाएंगे और रत्ती रत्ती का हिसाब देना होगा तो क्या मालूम क्या नतीजा हो। इसलिए बेहतर यही है कि जितना ज्यादा सवाब मुमकिन हो हासिल कर लिया जाए। मौलवी दाऊद साहब को जब लोग मना करते थे कि इस कदर ज्यादा रियाजत ना किया करें तो वो हमेशा यही जवाब देते, मौलाना का सन कोई 50 साल का होगा, गो के पस्ता कद थे मगर तवाना गंदमी रंग, तिकनी दाढ़ी, बाल खिचड़ी थे। मौलाना की शादी 19 या 20 वर्ष के सन में हो गई थी। 8वें बच्चे के वक्त उनकी पहली बीवी का इंतकाल हो गया। 2 साल बाद 49 वर्ष के सन में मौलाना ने दूसरा निकाह किया, मगर उनकी नई ममदूहा की वजह से मौलाना की जान जीक में रहती। उनके और मौलवी दाऊद साहब के सन में करीब 20 वर्ष का फर्क था। गौ के मौलाना उन्हें यकीन दिलाया करते थे कि उनकी दाढ़ी के चंद बाल बलगम की वजह से सफेद हो गए हैं, लेकिन उनकी जवान बीवी फौरन दूसरे सबूत पेश करती और मौलाना को चुप हो जाना पड़ता। 1 साल के शदीद इंतजार के बाद शब कदर फिर आई। इफ्तार के बाद मौलाना घंटे आध घंटे लेटे, उसके बाद गुस्ल करके मस्जिद में नमाज व दुआ खानी के लिए फौरन रवाना हो गए। मस्जिद में मुसलमानों का हजूम था। अल्लाह के अकीदतमंद और नेक बंदे तहबने बांधे लंबी लंबी डिकारें लेते हुए मौलाना दाऊद साहब से मुसाफा करने के लिए लपके। मौलाना के चेहरे से नूर टपक रहा था और उनका सा गोया उनके ईमान की रास्ती का शाहिद बनकर सारे मजमा को मरूब कर रहा था। इशा के बाद 1:30-2 बजे रात तक इक्तसाबे सवाब का एक लगातार सिलसिला रहा। उसके बाद सहर गही की हाजिर लज्जत से जिस्म ने नमो पाई और मौलाना घर वापस चले। जमाही पर जमाही चली आती थी। शीरमाल पुलाव और खीर से भरा हुआ मैदा आराम ढूंढ रहा था। खुदा खुदा करके मौलाना घर वापस पहुंचे। रूह और जिस्म के दरमियान सख्त जंग जारी थी। लैलतुल कदर के 2-3 घंटे अभी बाकी थे जो इबादत में बसर किए जा सकते थे, मगर जिस्म को भी सुकून और नींद की बेइंतहा ख्वाहिश थी। आखिरकार इस पुराने जाहिद ने रूहानियत का दामन थाम लिया और आंखें मलकर नींद भगाने की कोशिश की। घर में अंधेरा छाया हुआ था, लालटेन बुझी पड़ी थी। मौलाना ने दिया सलाई इधर उधर टटोली, मगर वो ना मिलना थी ना मिली। सहन के एक कोने में उनकी बीवी का पलंग था। मौलाना दबे कदम डरते डरते उधर बढ़े और आहिस्ता से बीवी का शाना हिलाया। गर्मियों की तारों भरी रात और पिछले पहर की खुनकी में मौलवी साहब की जवान बीवी गहरी नींद सो रही थी। आखिरकार उन्होंने करवट बदली और आधे जागते आधे सोते हुए धीमी आवाज से पूछा, ए क्या है? मौलाना इस नरम आवाज के सुनने के आदी ना थे। हिम्मत करके एक लफ्ज बोले, दिया सलाई। मौलवी साहब की बीवी पर अभी तक नींद गालब थी, मगर उस नीम बेदारी के आलम में रात की तारीकी, सितारों की जगमगाहट और हवा की खुनकी ने शबाब पर अपना तिलस्म कर दिया था। एक बारगी उन्होंने मौलाना का हाथ अपनी तरफ खींचा और उनके गले में दोनों बाहें डालकर अपने गाल को उनके मुंह पर रखकर लंबी लंबी सांसें लेते हुए कहा, आओ लेटो। एक लम्हा के लिए मौलाना का भी दिल फड़क गया, मगर दूसरे लम्हे में उन्हें हवा की आरजू
آدم کا پہلا گناہ، زلیخا کا عشق، یوسف کی چاک دامانی، غرض عورت کے گناہوں کی پوری فہرست یاد آ گئی اور اپنے پر قابو ہو گیا، چاہے یہ سن کا تقاضا ہو یا خوف خدا یا روحانیت کے سبب سے ہو۔ بہرحال مولانا فوراً اپنی بیوی کے ہاتھ سے نکل کر اٹھ کھڑے ہوئے اور پتلی آواز سے پھر پوچھا، دیا سلائی کہاں ہے؟ 1 منٹ میں عورت کی نیند اور اس کی بے ساختہ خواہش کی امنگ دونوں غائب ہو کر طنز آمیز غصہ سے بدل گئی۔ مولانا کی بیوی پلنگ پر اٹھ بیٹھی اور زہر سے بجھی ہوئی زبان سے ایک ایک لفظ تول تول کر کہا، بڈھا موا، 8 بچوں کا باپ، بڑا نمازی بنا ہے، رات کی نیند حرام کر دی، دیا سلائی طاق پر پڑی ہوگی۔ ایک مرد کا دل دکھانے کے لیے اس سے زیادہ تکلیف دہ کچھ نہیں کہ اس کی جوان بیوی اسے بھٹا کے۔ مولانا کانپ کے مگر کچھ بولے نہیں۔ انہوں نے لالٹن جلا کر ایک تخت پر جائے نماز بچھائی اور قرآن خوانی میں مصروف ہو گئے۔ مولانا کی نیند تو اڑ گئی تھی، مگر تقریباً آدھے گھنٹے بعد بھرے ہوئے معدے کے بخارات نے جسم کو چور کر کے آنکھوں کو دبانا شروع کیا۔ سورہ رحمان کی فصاحت اور مولانا کی دل آواز کی رت نے لوری کا کام کیا۔ 3-4 مرتبہ اونگ کر مولانا جائے نماز ہی پر ایے کہتے کہتے سو گئے۔ پہلے تو ان پر نیند کی گمگشتہ طاری رہی، اس کے بعد انہوں نے یکا یک محسوس کیا کہ وہ اکیلے تن تنہا ایک تاریک میدان میں کھڑے ہوئے ہیں اور خوف سے کانپ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ اندھیرا روشنی سے بدلنے لگا اور کسی نے ان کے پہلو سے کہا، سجدہ کر، بارگاہ تعالیٰ میں ہے۔ کہنے کی دیر تھی کہ مولوی صاحب سجدے میں گر پڑے اور ایک دل دہلا دینے والی آواز بادل کی گرج کی طرح چاروں طرف گونجتی ہوئی مولوی صاحب کے کان تک آئی، میرے بندے، ہم تجھ سے خوش ہیں، تو ہماری اطاعت میں تمام زندگی اس قدر محو رہا کہ کبھی تو نے اپنی عقل اور اپنے خیال کو جنبش تک نہ دی، جو دونوں شیطانی طاقتیں ہیں اور کفر الحاد کی جڑ ہے۔ انسانی سمجھ ایمان و اعتقاد کی دشمن ہے۔ تو اس راز کو خوب سمجھا اور تو نے کبھی نور ایمان کو عقل کے زنگ سے تاریک نہ ہونے دیا۔ تیرا انعام جنت ابدی ہے جس میں تیری خواہش پوری کی جائے گی۔ آواز یہ کہہ کر خاموش ہو گئی۔ تھوڑی مدت تک تو مولوی صاحب پر روب خداوندی اس قدر غالب رہا کہ سجدے سے سر اٹھانے کی ہمت نہ ہوئی۔ کچھ دیر جب دل کی دھڑکن کم ہوئی تو انہوں نے لیٹے لیٹے کنکھیوں سے اپنے داہنے بائیں نظر ڈالی۔ ان آنکھوں نے کچھ اور ہی منظر دیکھا۔ سنسان میدان ایک عظیم الشان گول کمرے سے بدل گیا تھا۔ اس کمرے کی دیواریں جواہرات کی تھیں جن پر عجیب و غریب نقش و نگار بنے ہوئے تھے، سرخ، سبز، زرد، سنہرے اور رو پہلے، جگمگاتے ہوئے پھول اور پھل۔ معلوم ہوتا تھا در و دیوار سے ٹپکے پڑتے ہیں۔ روشنی دیواروں سے چھن چھن کر آ رہی تھی، لیکن ایسی روشنی جس سے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے۔ مولانا اٹھ بیٹھے اور چاروں طرف نظر دوڑائی۔ عجب عجب، ہر چہار طرف کمرے کی دیوار پر کوئی 60 یا 70 قد آدم کھڑکیاں تھیں اور ہر کھڑکی کے سامنے ایک چھوٹا سا دریچہ۔ ہر ایک دریچہ پر ایک حور کھڑی ہوئی تھی۔ مولانا جس طرف نظر پھیرتے حوریں ان کی طرف دیکھ کر مسکراتی اور دل آویز اشارے کرتی، مگر مولانا جھیم کر آنکھیں جھکا لیتے۔ دنیا کا مہذب زاہد اس وجہ سے شرمندہ تھا کہ یہ سب کی سب حوریں سر سے پیر تک برہنہ تھی۔ دفتن مولانا نے اپنے جسم پر جو نظر ڈالی تو وہ خود بھی اسی نورانی جامے میں تھے۔ گھبرا کر انہوں نے ادھر ادھر دیکھا کہ کوئی ہنس تو نہیں رہا ہے، مگر سوا ان حوروں کے اور کوئی بھی نظر نہ آیا۔ دنیا کی شرم وہ کہ بالکل غائب نہیں ہوئی تھی، لیکن اس کے وجود کی سب سے بڑی وجہ اغیار کا طنز و تمسخر جنت میں کہیں نام کو بھی نہ تھا۔ مولانا کی گھبراہٹ کم ہوئی، ان کی رگوں میں جوانی کا خون عصر نو دوڑ رہا تھا، وہ جوانی جس کا زوال نہیں۔ مولانا نے اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرا اور مسکراتے ہوئے ایک کھڑکی کی طرف بڑھے۔ حور آگے بڑھی اور انہوں نے اس پر سر سے پیر تک نظر ڈالی۔ اس کے جسم کا دمکتا ہوا چمپئی رنگ، اس کی کٹیلی آنکھیں، اس کا دل فریب تبسم، اس جنت نگاہ سے مولانا کی آنکھیں ہٹتی ہی نہ تھیں۔ لیکن انسان ایک اچھی چیز سے بھلا کب سیر ہوتا ہے۔ مولانا کے قدم اٹھے اور وہ دوسرے در کی طرف بڑھے۔ اسی طرح وہ ہر در پر جا کر تھوڑی تھوڑی دیر رکتے، ان بہشتی ہستیوں کے ہر عضو بدن کو غور سے دیکھتے اور مسکرا کر درود پڑھتے ہوئے آگے بڑھ جاتے۔ کسی کے گھونگھر والے بالوں کی سیاہی انہیں سب سے زیادہ پسند آتی، کسی کے گلابی گال، کسی کے انابی ہونٹ، کسی کی متناسب آنکھیں، کسی کی پتلی انگلیاں، کسی کی خمار آلود آنکھیں، کسی کی نوکیلی چھاتیاں، کسی کی نازک کمر، کسی کا نرم پیٹ۔ آخر کار ایک حور کی پیاری ادا نے مولانا کا دل موہ لیا۔ وہ فوراً اچک کر اس کے حجرے میں داخل ہوئے اور اسے بے ساختہ اپنے سینے سے لگا لیا، مگر ابھی لب سے لب ملے ہی تھے کہ پیچھے سے کہہ کہہ کی آواز آئی۔ اس بے موقع ہنسی پر مولانا کے غصہ کی کوئی انتہا نہ رہی۔ ان کی آنکھ کھل گئی، سورج نکل آیا تھا۔ مولانا جائے نماز پر پیٹ کے بل پڑے ہوئے تھے، حور کو سینے سے لگائے تھے۔ ان کی بیوی پہلو میں کھڑی ہنس رہی تھی۔